बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे दोस्तों ने ट्रांसजेंडर का जो बिल पेश हुआ है, पास हुआ है, उसके बारे में पूछते हैं कि वो बिल क्या है और उसके अंदर क्या लिखा हुआ है और इसका शरई हुक्म क्या है। तो इससे पहले मैं ये आपको समझाना चाहता हूँ कि ये ट्रांसजेंडर, जिसको ख्वाजा सरा कहा जाता है, इसको जो अरबी में फ़िक़ी इस्तिलाह में मुखन्नस जिसको कहते हैं, वो क्या चीज़ है उसकी मैं वजाहत करता हूँ कि अगर किसी इंसान के अंदर औरतों की मखसूस अलामात भी नहीं हैं और मर्दों की मखसूस अलामात भी नहीं हैं, यानी वो अलामात जिन्हें देखकर सामने वाले को आप पहचान सकते हैं कि ये मर्द है, वो अलामात भी उसके अंदर नहीं है। इसी तरह वो अलामात जिन्हें देखकर आप पहचान सकते हैं कि ये सामने वाला जो है ये औरत है, वो अलामात भी उसके अंदर नहीं है। तो ऐसे शख्स को मुखन्नस कहा जाता है, खुनसा मुश्किल इसको कहते हैं। या ये है कि उसके अंदर मर्दों की अलामात भी मौजूद है और औरतों की अलामात भी मौजूद है, दोनों किस्म की अलामतें हैं, तो इसको भी खुनसा मुश्किल कहा जाता है। इसके अलावा अगर उसके अंदर औरतों की अलामात पाई जाती हैं, यानी मर्दों की अलामात कम है, यानी है तो मुकम्मल तौर पर औरत नहीं है, लेकिन औरतों की अलामात ज़्यादा उसके अंदर है, मर्दों की अलामात नहीं है, तो उसको तो औरतों में शुमार किया जाता है। तो ये खुनसा मुअन्नस है। और अगर उसके अंदर मर्दों की अलामात है, थोड़ी बहुत मुशाबहत औरतों के साथ है, लेकिन अलामात उसके अंदर मर्दों की है, औरतों की कोई अलामत जो है वो उसके अंदर नहीं है, तो उसको मर्द शुमार किया जाता है। अब वो जो दरमियान में जो रहता है कि दोनों किस्म की अलामतें हों या बिल्कुल दोनों किस्म की अलामतें न हों, तो इसे खुनसा मुश्किल कहा जाता है। यही तीसरी सिनफ है मर्द और औरत के अलावा, और इसी के मखसूस अहकाम है शरीयत के अंदर। इसका हुक्म यह है कि अगर जहाँ औरत का हुक्म लगाने में एहतियात है तो उस पर औरत का हुक्म लगाया जाता है, जहाँ मर्द के हुक्म लगाने में एहतियात है तो मर्द का हुक्म लगाया जाता है। मसलन अगर ये नमाज़ पढ़ना चाहे तो इसे औरत शुमार करके ये कहा जाए कि सर पर दोपट्टा लेके ये नमाज़ पढ़े और नमाज के अंदर ये सतर करे। मर्द के लिए नाफ से घुटनों तक है, जबकि औरत के लिए पूरा बदन है, तो इसके लिए भी पूरा बदन का सतर करना ज़रूरी होगा। इसी तरह अगर ये किसी महरम, एक मर्द दूसरे मर्द अजनबी मर्द के साथ खलवत में बैठ सकता है, उसके साथ सफ़र कर सकता है, जबकि एक औरत अजनबी मर्द के साथ न बैठ सकती है न सफ़र कर सकती है, तो इसके लिए भी ये हुक्म होगा कि किसी गैर महरम जो है अजनबी मर्द है उसके साथ खलवत न करे, न उसके साथ सफ़र करे। इसी तरह अगर देखा जाए तो इसकी तदफीन करते हुए, उसको कफन देते हुए औरतों वाला कफन दिया जाए। तदफीन करते हुए जिस तरह औरत के कब्र पर पर्दा किया जाता है, इस तरह उस पर पर्दा किया जाए। और मीरास के अंदर इसको एहतियातन औरत का वाला हिस्सा दिया जाए। ये मखसूस उसके अहकाम हैं। एहतियातन हमने इन अहकामात में औरतों का हुक्म लगाया। लेकिन रेशमी कपड़ा पहनने और ज़ेवरात पहनने की अगर बात करें तो औरत ज़ेवरात पहन सकती है, रेशमी कपड़ा पहन सकती है, मर्द नहीं पहन सकता, तो इसको भी मर्द के हुक्म में लाया जाएगा। एहतियातन रेशमी कपड़ा ना पहने और ज़ेवरात इस्तेमाल ना करें। इसी तरह ये अगर इसका इंतकाल हो जाए तो अब औरतें अगर उसको गुस्ल देना चाहती हैं तो हो सकता है ये मर्द हो, तो औरतों का गुस्ल देना दुरुस्त नहीं। लेकिन मर्द अगर उसको गुस्ल देना चाहें, नहलाना चाहे उसकी मैयत को, तो हो सकता है ये क्या हो, औरत हो, और मर्दों के लिए जायज़ नहीं। इसीलिए ये हुक्म है कि इसको तयम्मुम कराया जाए, जो कि उसके नहलाने का कायम मकाम हो जाएगा। तो ये मखसूस अहकामात हैं जो फ़िक़्ह की किताबों में मौजूद हैं। तो ये उस खुनसा के हैं जो मुश्किल हो, जिसका पहचानना जो है नामुमकिन हो, जिससे वाज़ेह ना हो कि ये मर्द है या औरत है। अब हमारे यहाँ जो बिल पास हुआ है उसके अंदर ट्रांसजेंडर की उसके हुकूक़ देने के लिए, हुकूक़ देने वाली बात तो सही है, लेकिन ट्रांसजेंडर की जो तारीफ़ की गई है उसकी 3 तारीफ़ात की गई हैं। पहली तारीफ़ के अंदर ये बताया गया है कि वो लोग, वो इंसान इसमें शामिल है जिनके आज़ा के अंदर इबहाम पाया जाए कि मर्द और औरत के आज़ा उसमें वाज़ेह ना हो, तो ये बिल्कुल दुरुस्त तारीफ़ है, तो शरीयत के मुताबिक है, ये खुनसा मुश्किल की तारीफ़ है। और इसके वो हुकूक़ जो शरीयत ने उसको दिए हैं, वो हुकूक़ उसको मिलने चाहिए। एक मुअज़्ज़ज़ शहरी के तौर पर उसके
CNIC جو ہے اس کے لیے ایشو ہونا چاہیے، اور سارا کچھ اس کے حقوق جو ہے عام شہری کو، مرد عورت کو ملتے ہیں اس کو ملنا چاہیے، یہ اپنی جگہ ہے۔ لیکن اس کے بعد دوسری جو تعریف ہے کہ وہ لوگ بھی اس میں شامل ہے جو ہیں تو مرد، لیکن کسی حادثہ کی وجہ سے یا اس کے اندر کوئی دوائی وغیرہ استعمال کرنے کی وجہ سے ان کی مردانگی ختم ہو گئی، وہ نامرد ہو چکے ہیں، تو وہ بھی اس کے اندر شامل ہے۔ تو یہ بالکل ناجائز بات ہے، شریعت کے خلاف بات ہے، یہ بالکل مرد ہے نامرد ہونے کے باوجود بھی ہے۔ یہ حقیقت میں یہ عنین کہلاتا ہے، فقہ کی اصطلاح میں اس کو عنین کہتے ہیں۔ یہ مرد تو ہے، اگر اس نے شادی نہیں کی ہے اور اس کو معلوم ہے کہ میرے اندر شادی کرنے کی صلاحیت نہیں ہے، نامرد ہو، تو شادی کرنا اس کے لیے جائز نہیں ہے۔ اور اگر اس نے شادی کی ہے اور اس کی بیوی جو ہے وہ عدالت میں جا کر کہتی ہے کہ میرا خاوند نامرد ہے، تو شریعت 1 سال تک اس کو مہلت دیتی ہے، عدالت اس کو 1 سال کی مہلت دیتی ہے، اور سال کے بعد بھی اگر یہ شکایت دوبارہ اس کی بیوی کرے تو پھر اس سے طلاق دلواتی ہے، یا پھر جو ہے عدالت خود ہی بیوی کو اس سے جدا کر کے عدت کے بعد اس کو شادی کا حکم دیتی ہے۔ تو یہ عنین کا حکم ہے۔ باقی اس کے تمام احکام مردوں کے ہیں، مردوں سے اختلاط جائز، عورتوں سے اختلاط ناجائز ہے، ایک نارمل مرد کی طرح ہے یہ۔ تو اس کو ٹرانسجنڈر میں، خواجہ سراؤں میں شامل کرنا یہ بالکل درست نہیں ہے، شرعاً حرام ہے، شرعاً ناجائز ہے، اور خواجہ سراؤں کے حقوق پر بھی ڈاکہ ہے۔ اور اسی طرح اس سے بھی بھیانک جو تعریف کی گئی ہے، ایک انسان مرد پیدا ہو یا عورت پیدا ہو، لیکن مرد یا عورت پیدا ہونے کے بعد جس صنف کے اندر، جس جنس کے اندر وہ پیدا ہے، اس کے ذہن جو ہے اس کے ساتھ مطابقت نہیں کھاتا۔ یعنی اس کے ذہن میں یہ بات ہے کہ وہ ہے مرد، لیکن اس کے ذہن میں یہ ہے کہ میرے اندر جو ہے عورتوں کی خصلتیں ہیں، مجھے عورتوں کی وضع قطع زیادہ پسند ہے، مجھے عورتوں کے اندر رہنا زیادہ پسند ہے۔ اگر یہ اس کے ذہن میں ہے تو یہ شخص بھی اپنے آپ کو عورتوں میں شامل کر سکتی ہے، یعنی یہ بھی جو ہے اس ٹرانسجنڈر کے اس میں آ جاتا ہے۔ اسی طرح عورت اگر اس کے ذہن میں یہ بات ہے کہ جس صنف کے اندر میں ہوں میں اسی طرح نہیں ہوں، اس کے اندر یہ احساس ہے، تو وہ بھی اس کے اندر ہے، تو یہ تو بالکل ناجائز اور حرام کام ہے۔ تو یہی وہ چیز ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بخاری کے اندر ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لعن النبی صلی اللہ علیہ وسلم المخنثین من الرجال والمترجلات من النساء وقال اخرجوهم من بيوتكم فقال اخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلانا واخرج عمر فلانا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مردوں پر لعنت کی ہے جو عورتوں کی وضع قطع اختیار کرتے ہیں، اسی طرح ان عورتوں پر بھی لعنت کی ہے جو مردوں کی وضع قطع اختیار کرتی ہیں، اور فرمایا ان کو گھروں سے نکالو، یعنی ان کو معاشرے سے نکالو۔ وہ مرد ہے، عورت بن کر عورتوں میں اگر گھس جاتے ہیں تو ان کو وہاں سے نکال دو، وہ عورت ہے مرد بن کر مردوں میں داخل ہوتے ہیں تو ان کو وہاں سے نکالو، تاکہ معاشرہ بے حیائی سے بچ جائے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس ٹرانسجنڈر کی جو تعریفیں ہیں، 3 تعریفیں، ان میں سے پہلی تعریف درست ہے، اور حقیقی ٹرانسجنڈر، حقیقی خواجہ سرا اس کے اندر شامل ہیں، اور ان کے حقوق ہی کی بات ہے، ان کو حقوق ملنے چاہیے۔ باقیوں کو تو حقوق ویسے بھی مل چکے ہیں، وہ مرد ہیں یا عورت ہیں ان میں داخل ہے، اب ان کو اپنے جو ہے اس کے اندر دوسرے صنف میں داخل ہونا اور خواجہ سراؤں کی جو حقوق ہیں ان پر ڈاکہ ڈالنا، یہ بالکل درست نہیں ہے، شریعت میں بالکل یہ حرام ہے۔ تو ان 2 تعریفوں کو ختم کرنا ضروری ہے۔ اسمبلی میں جو علماء ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس پر آواز اٹھائے، اس کو سمجھے۔ علماء سے جب پوچھا جاتا ہے کہ یہ بل تو پاس ہوا ہے، وہ کہتے ہیں ہم پڑھیں گے۔ بھئی بل پاس ہونے کے بعد بھی آپ نے نہیں پڑھا ہے، جب بل پاس ہو رہا تھا تم نے پڑھا، بل پاس ہونے سے پہلے آپ کو نہیں معلوم تھا، سالوں سے یہ لگا ہوا ہے، آج پاس بھی ہو گیا، آج علماء کہتے ہیں ہم اس کو پڑھیں گے۔ اس کو سمجھے اور سمجھ کر اس چیز کو روکے۔ خاص طور پر یہ جو میں نے 3 تعریفیں آپ کے سامنے پیش کی ہیں، ان میں سے ایک تعریف تو درست ہے، اس کے مطابق شریعت میں جو احکام اس کے ہیں، حقوق اس کے ہیں، فرائض اس کے ہیں، وہ اس کو ملنے چاہیے، اور باقی 2 کو اس سے آؤٹ کر دیا جائے، اس کو ختم کر دیا جائے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھ کر، حق کو سمجھ کر اس کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔